Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. बाबा जी अंजुम इरफान आप सब बहन भाइयों, बेटे और बेटियों की खिदमत में हाज़िर है। हमने एक सिलसिला शुरू किया है कि आप सब के मसाइल और उनका रूहानी हल। आज हम बड़े ही अहम मसले के बारे में गुफ्तगू करेंगे। आज हम नज़र बद के बारे में बात करेंगे। एक तो तमाम बहन भाइयों से और तमाम बेटियों और बेटों से अर्ज़ है कि कभी भी इसको लाइट नहीं लेना, कभी भी ये नहीं समझना कि ये आम सी कोई चीज़ है। ये जादू से भी बड़ी चीज़ है। इससे बहुत से नुकसानात शुरू हो जाते हैं और बहुत ख़तरनाक हद तक बंदे के हालात ख़राब हो जाते हैं। तो इस तरह आज हम नज़र बद के बारे में बात करेंगे। नज़र बद एक हासदाना जहर है जो बाज़ इंसानों में पाया जाता है। ऐसा कोई आदमी किसी को गहरी नज़र से देखे तो नज़र लग जाती है। यही वजह है कि नज़र बद एक हकीकत है और अगर किसी को नज़र लगी हो तो एक आम सा, जो रोज़ाना हम पानी भी इस्तेमाल करते हैं, तो एक आम सा अमल भी है जो हम हर वक्त हमारे पास वो होता है। किसी को नज़र बद लगी हो तो हम वज़ू करते हैं, तो वज़ू के पानी जो हम वज़ू कर चुकते हैं ना, तो जो पानी बचता है गिरता है, उस पानी को लेके उस बंदे पे छिड़का जाए, छींटा दिया जाए, तो इंशाअल्लाह ताला नज़र बद का असर जो है वो ज़ाइल हो जाएगा। ये सिर्फ़ इंसानों तक महदूद नहीं है, बल्कि आप गाड़ी को लग सकती है, मकान को लग सकती है, बाग को लग सकती है, आपकी किसी भी चीज़ को लग सकती है। जैसे ऐसी नज़र रखने वाला आपकी कोई भी चीज़ देखेगा तो ये नुकसानदेह हो सकती है और वो नज़र लग जाती है। तो अगर आपको कोई चीज़ पसंद आ जाए, आपको कोई चीज़ अच्छी लगे, तो इसमें कोई मज़ाहिका नहीं, लेकिन आप उसके साथ माशाल्लाह कह दें तो इंशाल्लाह उस पर नज़र नहीं लगेगी, बल्कि वो असर ज़ाइल हो जाएगा। तो बहुत ज़रूरी है कि जब आप किसी अच्छी चीज़ को देखें जो आपको अच्छी लगे, आपको पसंद आए, या किसी चीज़ की आप तारीफ़ करते हैं, तो साथ आप माशाल्लाह ज़रूर कहा करें। अगर किसी को पता हो कि मेरी नज़र लग जाती है, तो वो किसी को अगर देखता है तो उसको कोई चीज़ अच्छी लगती है तो उसे कहना चाहिए अल्लाहुम्मा बारिक अलैह। वो पढ़ देगा तो इंशाअल्लाह उसकी नज़र असर नहीं करेगी, असर ज़ाहिर हो जाएगा नज़र बद का। तो इस तरह एक और वजीफ़ा या अमल मैं पेश करता हूँ। अगर किसी को बहुत ज़्यादा नज़र बद लगी हो, कोई बहुत ज़्यादा नज़र बद का शिकार हो, तो उसके लिए ज़रूरी है कि पारा नंबर 29 में सूरा अल कलम, इसकी आयत नंबर 51 इसको ले लें। पारा नंबर 29 सूरा अल कलम और इसकी आयत नंबर 51 यानी 51 आयत नंबर, ये पानी ले लें किसी चीज़ में और उस पे 7 मरतबा पढ़ के आपने फूंकना है, दम करना है। और जब 7 मरतबा पढ़ेंगे तो एक दफ़ा पढ़ेंगे, पढ़ने के बाद दम करेंगे, यानी हर दफ़ा उस पानी पे फूंकेंगे, दम करेंगे। तो दम करने के बाद इस पानी को लेके उस मरीज़ को, जिसको आप समझते हैं कि ये नज़र बद का ज़्यादा शिकार है, ये नज़र बद का शिकार हो चुका है,
اس کو نظر لگی ہے تو اس مریض کو اس پانی کے 9 گھونٹ پلائیں. ہر گھونٹ کے ساتھ بسم اللہ پڑھیں گے اور وہ گھونٹ پئیں گے. 9 گھونٹ پلائیں گے تو اللہ تبارک تعالیٰ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ شفا ملے گی، اور وہ سارا جو ایک نظر بد کا وہ کفیت ہے یا اثر ہے وہ زائل ہو جائے گا. تو اس طرح یہ آیت پارہ نمبر 29 میں ہے جو القلم، سورہ القلم کی آیت نمبر 51. اس سے آپ اپنے جانوروں کا علاج بھی کر سکتے ہیں. یعنی 7 دفعہ پڑھیں. تو کسی نے بھینس اچھی ہے، سب تعریفیں کرتے ہیں، وہ دودھ نہیں دے رہی، وہ بیمار ہو رہی ہے، گھوڑا رکھا ہے کوئی بڑا شوق سے، یا کوئی بھی بکری ہے، کوئی بھی چیز ہے آپ کی، تو اس پہ بھی یہ آیت انتہائی پر اثر ہے. آپ ان کا علاج، اپنے جانوروں کا علاج کر سکتے ہیں. 7 دفعہ پڑھیں گے اور ان پہ پھونک دیں گے. ان کو پانی نہیں پلائیں گے بلکہ ان پہ دم کر دیں گے، تو اللہ تعالیٰ کے فضل سے اثر جو ہے وہ زائل ہو جائے گا. تو اور اس کے بہت ہی مجرب تعویذات ہیں جن کی کبھی بھی جن کا رزلٹ 0 نہیں ہوا، اللہ کا فضل رہا ہے. اگر اس کے علاوہ بھی آپ سمجھتے ہیں کہ بچہ ہے وہ نظر اس کی یہ دور نہیں ہوئی، تو ہم بچوں کے لیے، بڑوں کے لیے تعویذات بھی دیتے ہیں. وہ آپ اس طرح کر سکتے ہیں کہ بچے کے لیے لینا ہے یا بڑے کے لیے لینا ہے تو اس کے لیے نام لکھیں گے، ان کے والدہ محترمہ کا نام لکھیں گے. جیسے میں مثال دیتا ہوں، بچہ ہے تو بچے کا نام لکھیں گے، ان کی والدہ محترمہ کا نام لکھیں گے. مجھے SMS کریں، واٹس ایپ کریں، یا پھر میرا نمبر آ رہا ہے آگے اپنا اسکرین پہ، تو میرے نمبر پہ آپ رنگ بھی کر سکتے ہیں اور اپنا ایڈریس دیں. انشاءاللہ آپ کو اگر دور ہیں آپ تو TCS کے ذریعے بھی ہم بھجوا دیں گے، پوری خدمت کریں گے انشاءاللہ. اور مجھے بہت اپنے رب پہ امید ہے کہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے کبھی بھی ایسا نہیں ہوگا کہ تعویذ پہنیں گے نظر بد کا اور دوبارہ اس بچے کو یا بڑے کو نظر لگے گی. کچھ چیزیں ہوتی ہیں پوچھنے والی، آپ فون کر لیں، آپ واٹس ایپ پہ کال کر لیں تو میں حاضر رہوں گا انشاءاللہ. اگر کسی وجہ سے تھوڑی دیر زیادہ بیزی ہونے کی وجہ سے اگر آپ کا رابطہ نہیں بھی ہو رہا، آپ کا نمبر آ جائے گا انشاءاللہ، آپ کو رنگ بیک آ جائے گی. جو ہی میں فارغ ہو جاؤں گا تو آپ کو رنگ بیک آ جائے گی. تو اللہ تعالیٰ کے فضل سے میں بڑا پر امید ہوں کہ اللہ تعالیٰ اپنا فضل فرمائیں گے، اور جو بھی میں نے عمل آپ کو بتائے ہیں یہ انتہائی پر اثر ہیں، انتہائی آزمودہ ہیں اور مجرب ہیں. آپ کوئی بھی مریض جو اس چیز کا شکار ہے وہ استعمال کریں. اللہ تعالیٰ کے فضل سے مجھے پوری امید ہے اللہ تعالیٰ شفا عطا فرمائیں گے. باقی آخر میں اس دعا کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہر قسم کے جادو ٹونے، نظر اور ہر قسم کی بری نظر سے یعنی نظر بد سے محفوظ رکھیں. اللہ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کریں اور آسانیاں بانٹنا نصیب فرمائیں. بہت شکریہ. اللہ حافظ.